मुआज़िज़ दोस्तों, समंदर एक ऐसा उस्ताद है जो गलती की कोई गुंजाइश नहीं छोड़ता। यहाँ की गई छोटी से छोटी गलती अक्सर औकात जिंदगी भर का सबक बन जाती है और बाज औकात जिंदगी भी छीन लेती है। दुनिया भर में ऐसे खौफनाक मनाजिर कैमरे में कैद होते रहते हैं जहां बड़े बड़े बहरी जहाज, बहरी बेड़े, छोटी कश्तियां और क्रूज शिप्स एक लम्हे की गलती, एक तेज झोंके या एक गलत कैलकुलेशन के बायस तबाह होते नजर आए। आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे वो टकराव, वो हादसात, वो बदतरीन गलतियां जिन्होंने करोड़ों डॉलर का नुकसान पहुंचाया और कई जानों को खतरे में डाल दिया। कहीं एक क्रूज शिप पूरे पुल से जा टकराई, कहीं एक भारी क्रेन खिलौने की तरह जमीन बोस हो गई और कहीं चंद सेकंड के अंदर पूरा जहाज समंदर की गहराई में गायब हो गया। ये वो लम्हात हैं जब ताकत, टेक्नोलॉजी और तजुर्बा सब नाकाम हो गए। लिहाजा इस कीमती वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए देखते हैं पानी पर होने वाले तारीख की सबसे बड़ी गलतियां, वो हादसात जो ये साबित करते हैं कि समंदर कभी किसी को माफ नहीं करता। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले हम चलते हैं सर्बिया के डैन्यूब दरिया के किनारे, जहां ट्रेंच का काम जारी था। मजदूर दरिया के फर्श से कीचड़ और रेत निकालकर समंदर पर तैरते एक बड़े प्लेटफार्म पर डाल रहे थे। यह काम हमेशा नाजुक होता है क्योंकि इस प्लेटफार्म की बर्दाश्त की भी एक हद होती है, मगर उस दिन शायद किसी ने इस हद को नहीं पहचाना और प्लेटफार्म पर इतना सामान लाद दिया गया कि इसका दरमियानी हिस्सा वजन बर्दाश्त न कर सका। एक खौफनाक धमाके जैसी आवाज आई और लम्हों में यह प्लेटफार्म बीच से फट गया। पानी अंदर घुसने लगा और पूरा ढांचा आहिस्ता आहिस्ता दरिया के अंदर डूबता चला गया। यह मंजर इसलिए भी खौफनाक था कि प्लेटफार्म पर मौजूद लोग कुछ लम्हों तक समझ नहीं पाए कि हुआ क्या है। अलबत्ता इस हादसे में किसी किस्म का कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। कुछ अफराद मामूली जख्मी हुए। यह वीडियो जब सोशल मीडिया पर अपलोड हुई तो देखते ही देखते वायरल हो गई। मुआज़िज़ दोस्तों, अब चलते हैं अलास्का की सर्द मगर मसरूफ बंदरगाह कीचकान की तरफ, जहां एक देव हैकल क्रूज शिप लंगर अंदाज किया जा रहा था। देखने वाले समझते हैं कि इस साइज का जहाज हवा या मौजों से मुतासिर नहीं होता, मगर हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। जब ऐसे जहाज बंदरगाह के बिल्कुल करीब आते हैं तो इनका वजन और साइज ही इनका सबसे बड़ा मसला बन जाता है। सिर्फ 1 मीटर की गलती भी खतरनाक साबित हो सकती है। उस दिन हवा बहुत तेज चल रही थी, जिसकी वजह से जहाज का बैलेंस बिगड़ गया और चंद लम्हों में यह देव हैकल क्रूज शिप सीधा लकड़ी के पिलर से जा टकराया। धड़ाम की आवाज दूर तक सुनाई दी। जहाज के मजबूत लोहे में दरारें आ गईं और बंदरगाह के पिलर्स को भी शदीद नुकसान पहुंचा और सिर्फ इस पिलर की मुरम्मत पर $2 मिलियन का खर्चा आया। ये एक याद दहानी थी कि बड़े से बड़ा जहाज भी एक ताकतवर हवा के झोंके के सामने बेबस हो सकता है। नाज़रीन, अब हम चलते हैं ताइवान की सबसे मसरूफ बंदरगाह काओशिंग की जानिब, जहां एक भारी ट्रांसपोर्ट जहाज एक ऐसे हादसे का शिकार हुआ जिसे देखकर हर शख्स दंग रह गया। जहाज की रफ्तार मामूली थी, मगर इसका रुख गलत था। इसे अपनी पोजीशन दुरुस्त करने की जरूरत थी, लेकिन एक लम्हे की गलती ने जहाज को बराह रास्त क्रेन से टकरा दिया। ये वो क्रेनें होती हैं जो पूरे के पूरे कंटेनर्स उठाती हैं, मगर उस दिन ये क्रेन खुद जमीन बोस हो गई। चंद सेकंड में लोहे का पहाड़ खिलौने की तरह मुड़कर गिर गया और नीचे खड़े कई कंटेनर्स इसके नीचे दब गए। हैरत की बात यह है कि इतनी तबाही के बावजूद कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, मगर माली नुकसान इतना ज्यादा था कि लोग आज भी इस वाक़े को मिसाल के तौर पर बयान करते हैं, क्योंकि गेंट्री क्रेन को दोबारा से रिपेयर करवाने का खर्च $40 मिलियन तक जा पहुंचा था। मुआज़िज़ दोस्तों, इसी तरह यमन के साहिल के करीब एक और अफसोसनाक मगर सबक आमोज वाक़या पेश आया। एक लाइव स्टॉक बैरी जहाज जिस पर सैकड़ों भेड़ बकरियां लादी गई थी, खलीजे अदन में उलट गया। समंदर में मवेशियों का इस तरह गिर जाना न सिर्फ दर्दनाक था, बल्कि बहुत बड़ा माली नुकसान भी था। मकामी माहिगीर फौरन मदद के लिए पहुंचे और जितनी जानें बचा सकते थे बचाने लगे। तहकीकात से मालूम हुआ कि जहाज पर जरूरत से ज्यादा वजन लाद दिया गया था। यह वाकया बताता है कि अगर कवानीन और हिफाजती उसूलों को नजरअंदाज किया जाए तो नुकसान सिर्फ इंसानों का नहीं बल्कि मासूम जानवरों का भी होता है। इसी तरह एक टग बोट यानी छोटा मगर ताकतवर बैरी जहाज जब एक सील बोट को खींचकर
محفوظ علاقے میں لے جانے کی کوشش کر رہا تھا تو خود ہی پانی میں غرق ہو گیا۔ ٹگ بوٹ کے کیپٹن نے اندازہ نہیں لگایا تھا کہ جس جگہ وہ موجود ہے وہاں طاقتور لہریں اچانک زاویہ تبدیل کر دیتی ہیں۔ چند سیکنڈ میں کشتی کا اگلا حصہ پانی کے اندر چلا گیا اور پوری بوٹ الٹ گئی۔ اگرچہ عملہ بچ گیا، مگر یہ منظر اس بات کا ثبوت ہے کہ سمندر میں ایک کمزور کشتی کو بچانے کی کوشش کرنے والی مضبوط ٹگ بوٹ بھی لمحوں میں ڈوب سکتی ہے۔ ناظرین گرامی، اب چلتے ہیں موریتانیہ کے ساحل پر، جہاں ایک اور خطرناک حادثہ رونما ہوا جب ماہی گیروں کا بڑا بحری جہاز پوری رفتار سے ایک بڑے ریفریجریٹڈ جہاز سے ٹکرایا۔ دونوں جہاز کچھ دیر تک ایک دوسرے سے رگڑ کھاتے رہے، جیسے کوئی دھاتی دیوار ایک دوسرے سے ٹکرا رہی ہو۔ ایک جہاز کے عملے نے جہاز کو بچانے کی پوری کوشش کی، مگر جہاز کی باڈی میں بننے والی دراڑ پانی کا تیز بہاؤ برداشت نہ کر سکی اور چند منٹس میں پورا جہاز سمندر کی گہرائی میں چلا گیا۔ عملہ معجزانہ طور پر بچ نکلا، مگر یہ لمحے ایسے تھے کہ دور سے دیکھنے والا بھی گھبرا جائے۔ اسی طرح ایک فیری میڈریا دریا کے پل سے جا ٹکرائی۔ پلر اتنا سخت تھا کہ فیری کا اگلا حصہ مکمل طور پر کچلا گیا۔ لوگوں کی چیخیں دور دور تک سنائی تھی۔ پانی کے چھینٹے اور ٹوٹی ہوئی دھات مل کر ایسا منظر بنا رہے تھے جو کسی فلم کا سین لگتا تھا، مگر حقیقت میں سب کچھ چند ہی لمحوں میں ہوا۔ معزز دوستو، اب بات کرتے ہیں میکسیکو کے ساحل کی، جب ایک کروز شپ کارنیوال گلوری دوسرے جہاز سے ٹکرا گئی۔ خوش قسمتی سے کوئی بڑا نقصان نہیں ہوا اور دونوں جہاز اپنی منزل کی طرف روانہ ہو گئے، لیکن یہ منظر بتاتا ہے کہ ایک لمحے کی غفلت بھی بڑے جہازوں کو خطرے میں ڈال سکتی ہے، جبکہ کسی فیری کے کیپٹن کا نیند میں چلے جانا یا توجہ نہ دینا کس قدر خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ اسی طرح فرانس کے پورٹ آف کینز میں سپر یاٹ کے انجن میں خرابی پیدا ہوئی اور عملے کو فوری طور پر رد عمل دینا پڑا۔ آدھے عملے نے ساحل کی طرف موجود لوگوں کو خبردار کیا، جبکہ باقی اہلکاروں نے اینکر پھینک کر جہاز کو قابو رکھنے کی کوشش کی۔ خوش قسمتی سے سب کنٹرول میں رہا اور کوئی بڑا حادثہ نہیں ہوا۔ دوستو، آخر میں آپ کو بتاتے چلے کہ نیدرلینڈز کے شہر ہارلم میں ایک کشتی کا ماسٹ یعنی اونچا ستون پاور لائن سے ٹکرا گیا اور چنگاریوں نے آسمان کو روشن کر دیا۔ یہ منظر کچھ لمحوں کے لیے آتش بازی جیسا لگ رہا تھا، مگر حقیقت یہ تھی کہ ذرا سی غلطی نے ساری کشتی کو آگ میں جھونک دیا۔ مگر خوش قسمتی سے آگ نہیں لگی اور کوئی زخمی بھی نہیں ہوا، لیکن یہ منظر کسی ہارر فلم سے کم نہیں تھا۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھے وہ سمندری حادثات جن کے مناظر کیمرے میں قید ہو کر دنیا تک پہنچے تو دیکھنے والے دنگ رہ گئے۔ امید ہے کہ آپ دوستوں نے بھی اس سے قبل ایسے مناظر نہیں دیکھے ہوں گے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک اور شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی انٹرسٹنگ ویڈیو میں۔ تب تک اپنا، آس پاس کے لوگوں کا، اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔